बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज उर्दू की इस क्लास में मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ और आज हम जिस अज़ीम हस्ती के बारे में बहस करेंगे, मुताला करेंगे, वो हमारी जानी पहचानी हस्ती है और वो हस्ती है सर सैयद अहमद ख़ान। अज़ीज़ तालिबात, सर सैयद अहमद ख़ान अज़ीम फ़लसफ़ी और अज़ीम रहनुमा की हैसियत रखते हैं उम्मत मुस्लिमा के लिए। आज हम इस दुरानिया के अंदर सर सैयद अहमद ख़ान के हालात ज़िंदगी के बारे में जानेंगे और उनके हालात ज़िंदगी के अंदर हम ये जानेंगे कि वो कब पैदा हुए, इब्तिदाई तालीम और इल्मी काबिलियत क्या रही, पेशा वराना ज़िंदगी का आगाज़ किस तरह किया, 1857 की जंग आज़ादी के असरात और कौम की इस्लाह का बेड़ा किस तरह उठाया, तहरीक अलीगढ़ और मुसलमानों की तरबियत के लिए कौन कौन से रसाले जारी किए और उर्दू अदब के लिए क्या खिदमात सर अंजाम दी। तो अज़ीज़ तालिबात, सबसे पहले हम देखते हैं कि सर सैयद अहमद ख़ान कब पैदा हुए। तो सर सैयद अहमद ख़ान 17 अक्टूबर 1817 में दिल्ली में पैदा हुए। सर सैयद अहमद ख़ान के वालिद का नाम सैयद मोहम्मद मुत्तकी ख़ान था। अलमारूफ़ सर सैयद 19वीं सदी के एक हिंदुस्तानी मुस्लिम नज़रिया अमलियत के हामिल, मुसल्ले और फ़लसफ़ी थे। सर सैयद अहमद ख़ान एक मजहबी घराने में पैदा हुए। इनके ख़ानदान के मुग़ल दरबार के साथ मज़बूत ताल्लुकात थे। इल्मी काबिलियत, सर सैयद अहमद ख़ान ने कुरान और साइंस की तालीम दरबार से ही हासिल की, जिसके बाद यूनिवर्सिटी ऑफ एडनबरा ने इन्हें कानून में डॉक्टरेट की एजाज़ी डिग्री अता की। 1838 में सर सैयद अहमद ख़ान ने ईस्ट इंडिया कंपनी में मुलाजमत इख्तियार की और 1867 में मुकदमात के लिए जज मुकर्रर किए गए और 1876 में मुलाजमत से मुस्तफ़ी हुए। सर सैयद अहमद ख़ान की 1857 की जंग आज़ादी की वजह से इन पर गहरे असरात मुरतब हुए और इस दौरान वो ईस्ट इंडिया कंपनी के भी वफ़ादार रहे और यूरोपियों की जानें बचाने में इनके किरदार की सल्तनत बरतानिया की तरफ से सताइश की गई। इस दौरान वो बिजनौर में थे और इस जंग में मुसलमानों की तबाही ने उनके दिल पर गहरा असर किया। बगावत ख़त्म होने के बाद उन्होंने असबाब बगावत हिंद पर एक रसाला लिखा, जिसमें हिंदुस्तान की रियाया को और ख़ासकर मुसलमानों को बगावत के इल्ज़ाम से बरी किया। इस रसाले का फ़ायदा सल्तनत बरतानिया को हुआ, जिसने इसकी बुनियाद पर ईस्ट इंडिया कंपनी से बरसगीर का तमाम कब्ज़ा ले लिया और हिंदुस्तान के तमाम मसाइल और मामलात पर ख़ुद नज़र सानी की। सर सैयद अहमद ख़ान मुसल्ले कौम भी थे, यानी कौम की इस्लाह का बेड़ा उन्होंने अपने ज़िम्मे लिया और मुसलमानों के रासिख़ुल एतक़ाद तर्ज़ को मुस्तक़बिल के लिए ख़तरा समझते हुए सर सैयद अहमद ख़ान ने मग़रबी तर्ज़ की साइंसी तालीम को फ़रोग़ देने के लिए जदीद स्कूलों और जराइद का इजरा किया। अज़ीम रहनुमा और मुफ़क्किर होने के नाते सर सैयद अहमद ख़ान ने अंदाज़ा लगाया कि किसी भी कौम की इस्लाह तरक्की तालीम के बग़ैर मुमकिन नहीं। इसलिए उन्होंने अपनी सारी सलाहियतें मुसलमानों की तालीम और तरबियत पर सर्फ की और इसी काम के लिए 1859 में सर सैयद अहमद ख़ान ने मुरादाबाद गुलशन स्कूल, 1863 में गाज़ीपुर में विक्टोरिया स्कूल और 1864 में साइंसी सोसाइटी बराए मुसलमानान कायम की। 1875 में मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज और जो जनूबी एशिया में पहली मुस्लिम यूनिवर्सिटी बना। तहरीक अलीगढ़, सर सैयद अहमद ख़ान की रोशन मिसाल। तहरीक अलीगढ़ शुरू करने का मकसद मुसलमानों की तालीमी हालत को बेहतर बनाना था।
اس سے پہلے مسلمان تعلیمی حالت میں بہت پیچھے رہ چکے تھے، بہت بری طرح متاثر ہو چکے تھے، جس کا بیڑا سر سید احمد خان نے اپنے ذمہ لیا اور اسی مقصد کے لیے انہوں نے تحریک علی گڑھ چلائی۔ اس تحریک کے اندر انہوں نے اپنی شخصیت کو پس پشت ڈال کر چندہ مہم شروع کی، اور اس چندہ مہم کے لیے انہوں نے جگہ جگہ سے چندے اکٹھے کیے اور اس تحریک کو اور علی گڑھ کالج کو کامیاب بنایا۔ مسلم تربیت اور تہذیب الاخلاق پر ایک رسالہ جاری کیا، جس میں گھر بیٹھے ہوئے مسلمانوں کی تربیت کی۔ ادبی خدمات میں سر سید احمد خان نے اردو ادب کے لیے جو اہم کام کیا، اس میں جدید اردو نثر کے بانی کا مقام حاصل ہے۔ ان کا سب سے اہم کارنامہ سادہ اور آسان نثر کی ترویج و اشاعت تھا۔ انہوں نے اس زمانے کی طرز نگارش یعنی لکھنے کا جو طریقہ جو مکفّہ اور مسجع نثر کی صورت میں تھا، اس کو ختم کیا۔ عزیز طالبات، مسجع نثر ایسی نثر جس کو پڑھنے والے کی دل آزاری ہو اور قاری کی طبیعت پر جو ناگوار گزرے، اس نثر کو مسجع نثر کہتے ہیں، اور مکفّہ نثر وہ نثر جس میں زیادہ تر ہم آواز الفاظ کا انتخاب کیا جائے، اس کو مکفّہ نثر کہتے ہیں۔ تو سر سید احمد خان نے مکفّہ اور مسجع نثر کا خاتمہ کیا۔ اس سے پہلے اردو زبان جو تھی وہ فقط حسن و عشق اور تخیلاتی دنیا تک محدود تھی۔ حقیقت نگاری اور اصلاح کے لیے استعمال کرنا دور کی بات، اس کو حسن و عاشقی اور تخیلاتی مقاصد کے لیے ہی استعمال کیا جاتا تھا، لیکن سر سید احمد خان نے اس زبان کو حقیقت نگاری اور اصلاح کے لیے استعمال کیا۔ سر سید نے اردو زبان کو مقصدیت کے لیے استعمال کیا کیونکہ وہ ایک حقیقت پسند انسان تھے، اس لیے ادب برائے ادب کے قائل نہ تھے، بلکہ انہوں نے ادب کو اصلاح کا ذریعہ بنایا۔ ان کے کلام کی اہم خوبیوں میں جو جدید اردو نثر کے اندر شامل ہیں، وہ ان کے اسلوب میں سادگی، بے تکلفی اور بے ساختگی کا پایا جانا ہے۔ ان کی تحریر میں شگفتگی اور ظرافت ہونے کی وجہ سے قاری بوریت کا شکار نہیں ہوتا۔ متانت اور سنجیدگی سے بھی ان کے کلام میں اثر آفرینی پائی جاتی ہے۔ ان کا کلام سچائی اور خلوص کے ساتھ متنوع اسلوب کو سمیٹے ہوئے ہوتا ہے۔ سر سید احمد خان کی کل تصانیف کی تعداد تقریباً 31 ہے، لیکن ان کی اہم تصنیفات میں آثار الصنادید، بغاوت ہند، مقالات سر سید، خطبات احمدیہ شامل ہیں۔ سر سید احمد خان وہ عظیم ہستی ہیں کہ جن کی وفات 1898 میں ہوئی۔ یہ وہ عظیم ہستی ہیں کہ جو 1898 میں برصغیر پاک و ہند کی سرزمین سے ہم سے جدا ہوئے۔ اس عظیم ہستی کے جو اہم کارنامے ہیں وہ امت مسلمہ کبھی بھی فراموش نہیں کر سکتی۔ ان کی جو اہم تصنیفات ہیں ان میں انہوں نے تفسیر القرآن بھی لکھی، اور اس کے ساتھ جو آثار الصنادید تحریر کی، اس کے اندر بزرگوں اور بادشاہوں کی نشانیوں کو تحریر کیا۔ اسباب بغاوت ہند میں وہ تمام مباحثات ہیں جن میں رعایا ہندوستان کو، خاص کر مسلمانوں کو، جن پر انگریزوں کی بدگمانی کا نچوڑ تھا، اس کو بیان کیا، بغاوت کے الزام سے مسلمانوں کو بری کیا۔ ان کی تمام اہم تصنیفات کی وجہ سے آج بھی یہ امت مسلمہ میں یاد کیے جاتے ہیں۔ عزیز طالبات، یہ تھے سر سید احمد خان کے حالات زندگی۔ مختصراً جائزہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ امید ہے کہ سر سید احمد خان کی اس جائزے کے اندر آپ کو ان سے متعلق کافی زیادہ معلومات حاصل ہو گئی ہوں گی۔ اس کے ساتھ ہی اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔